Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Students, hope you all are doing well and taking your video classes regularly. Students, this is your English text class, and as you know that in the we have started a new lesson, unit number 5, named humanism, and उसमें यहाँ पर जो है with the reading comprehension is given under the heading of what shaped Edie's life. ओके एंड हमने किसके बारे में पढ़ा था? हमने जो है वी आर लर्निंग अबाउट अ लेजेंड, जो है एक ऐसे लेजेंड के बारे में जो सोशल वर्कर थे। वो बहुत ही जो है वो एक ऐसी पर्सनालिटी थे, मर्सी जिनके लिए जो है वर्ड यूज़ किया जाता है, जिनको जो है एक टाइटल दिया गया है एंजल ऑफ मर्सी का, जिनका फुल नेम जो है इट इज़ अब्दुल सत्तार ईदी। ठीक है, ये क्या थे, कैसे थे, इन्होंने कैसे अपना वर्क स्टार्ट किया, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है, इनकी क्या जो है अकम्पलिशमेंट्स हैं, इनकी क्या अचीवमेंट्स हैं, इन्होंने कैसे जो है अपनी फाउंडेशन बिल्ड की, क्या ऐसे सिंगल हैंडेडली यानी ऑल अलोन बाय हिमसेल्फ जो इन्होंने वर्क स्टार्ट किया। इनके ऑल ओवर द कंट्री जो है वो डिफरेंट एडी सेंटर्स हैं, जिनकी 24 दे आर प्रोवाइडिंग 24 आवर सर्विस, एम्बुलेंसेज सर्विस है इनकी। और यहाँ पर जो है देयर आर 7,000 मोर देन 7,000 are working in this organization. Some are voluntarily worker हैं and some are paid workers हैं। और एक इतनी बड़ी organization को not और they are also given the shelter यानी घर provide कर रहे हैं 85,000 people को, जिसमें जो है बहुत सारे लोग हैं, मल्टीपल किस्म के लोग हैं, यानी सीनियर सिटीजन्स भी हैं, यानी ओल्ड लोग हैं, स्पेशल चिल्ड्रन हैं, यानी जो हैंडीकैप्ड होते हैं, नीडी जो ज़रूरतमंद हैं, इन्फेंट्स जो जिनके माँ बाप उनको छोड़ के चले जाते हैं, जब when they are very जो न्यू बॉर्न होते हैं, और बेबीज़ जो बिल्कुल 1 ईयर 2 ईयर्स के होते हैं उनको। और जो है दे आर ऑल्सो ऑपरेटिंग द फूड किचन्स, जहाँ पर वो लोग जो है वो मुस्तहिक लोगों को, जो कमज़ोर लोग होते हैं, भूखे लोग होते हैं, स्टार्विंग पीपल होते हैं, उनको फूड देते हैं। इसके अलावा क्लिनिक्स हैं एंड रिहेबिलिटेशन सेंटर, मैंने आपको बताया था लास्ट क्लास में कि रिकवरी सेंटर्स भी हैं। किसके लिए हैं रिकवरी सेंटर्स? ड्रग एडिक्ट्स के लिए हैं। ओके, ये इनका कुछ ऐसा इनकी अचीवमेंट्स थी जो हमें यहाँ पर इस चैप्टर में बताई गई। अब जो है ये उनकी अर्ली लाइफ, उनकी चाइल्डहुड, उनको कैसे ब्रॉटअप किया गया, किसने ब्रॉटअप किया, और उनकी पर्सनालिटी को बिल्ड करने में, शेप करने में किसका जो है वो पार्ट ज़्यादा है। तो मेनली ही वॉज ब्रॉटअप बाय हिज मदर, लेकिन इसके अलावा जो है इनकी पर्सनालिटी पे इनके ग्रैंड फादर और फादर का भी इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा है। इनके ग्रैंड फादर का नाम क्या होता है? इट वॉज हाजी रहमतुल्लाह था। वो भी कैसे पर्सन थे? ही वॉज सो सिंपल, कॉन्टेंट थे और पेशेंट थे, यानी सिंपल थे, यानी सादा थे, और बहुत ही कनात पसंद थे और साबिर थे। ठीक है, और जो है वो एक्स्ट्रा चीज़ों पे, एक्स्ट्रा थिंग्स पे जो है वो बिलीव नहीं रखते थे, और वो जो है डिसअप्रूव करते थे कि जो ज़रूरत से ज़ायद खाना है उसको किसी और को दे दिया जाए। और इसके अलावा उनका एक और पार्ट था कि जो डिस्प्यूट्स होते थे, चाहे वो फैमिली हो या उनके नेबरहुड डिस्प्यूट्स हों, तो उनको भी सॉल्व करते थे। तो दिस इज़ ऑल वी हैव लर्न इन द लास्ट क्लास। मैंने आपको इसको क्विकली रिकैप्चुलेट कर दिया है। नाउ वी आर गोइंग टुवर्ड्स द रीडिंग। उसके बाद हम जो है वो कुछ पार्ट इसका रीड करेंगे और उसको एक्सप्लेन करूँगी। सो लेट्स बिगिन। थिंकिंग बैक, अब्दुल सत्तार ईदी once said about his father, "My father had very high moral standard for himself. To him, simplicity was the only tolerable way of life. When we migrated to Pakistan, we got into serious financial trouble. However, he never complained, and throughout these times, he was never dishonest in his business, despite the fact that life in Pakistan was very difficult at that time. My father was a truly optimistic person and always had a positive attitude." In Bantua, Abdul Sattar Idi was known among his friends as Roti. As Idi explained, "Every time my father came back home from one of his trips, he shaved my head. Once, when I asked him why he does it, he explained that it is simply the most effective way to curb pride and prevent arrogance. It makes you work better because appearance is a distraction. When you don't think about the way you look, you develop humility and truth. I think it was the best lesson I was ever taught." However, the person who apparently made Abdul Sattar Idi the man he became was his mother.
Edie said of his mother that she was a very gentle, sensitive, and quiet person. She guided Edie in such a manner that he grew up to be a very kind and sensitive person. He was particularly caring where the old, handicapped, or mentally challenged people were concerned. If ever he saw some mean kids making fun of the mentally challenged, he would stop them. His mother always appreciated such acts by saying, "You have given a voice to those who do not have it. These people are as innocent as babies. They know nothing of the world, and yet they have to live as adults." So till here I finish my reading, and I will explain what the text is about till here. Okay, students, I'm going to explain. Thinking back, अगर हम उनसे उनके पीछे के बारे में पूछें तो वो क्या बताते हैं. इस अब्दुलसत्तार ईदी once said about his father कि मेरे फादर का बहुत ही ज़्यादा हाई मोरल स्टैंडर्ड. अब मोरल स्टैंडर्ड का मतलब क्या होता है, जैसे यानी लेवल्स ऑफ राइट एंड रॉन्ग बिहेवियर, यानी आप कि क्या चीज़ अच्छी है क्या चीज़ बुरी है, यानी इन सब बातों को बहुत ही कीनली वो ऑब्ज़र्व करते थे. बहुत ही अखलाक और अखलाकियात का बहुत ज़्यादा ख्याल रखते थे कि कहीं कोई किसी के साथ ना गलत हो जाए और किसी के साथ कोई जो है बुरा ना हो जाए. तो इसके लिए उन्होंने अपने कुछ स्टैंडर्ड्स बनाए हुए थे अपने लिए टू हिम. और उनके लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट जो चीज़ थी अपने आप को अपने कंट्रोल करने के लिए, टू कर्ब द प्राइड, अपने गुरूर को कंट्रोल करने के लिए जो सबसे ज़्यादा वो की पॉइंट जिसको समझते थे वो सिंप्लिसिटी था. यानी सादगी को वो एक ऐसी चीज़ समझते थे जिसके ज़रिए से जो है वो ज़िंदगी को जो है इतनी टफ़ लाइफ जो होती है, इतनी टॉलरेबल यानी ऐसी जिसमें इंसान को बहुत बर्दाश्त करना पड़ता है, इस ज़िंदगी को गुजारा जा सकता है. सिंप्लिसिटी वॉज द ओनली टॉलरेबल वे ऑफ लाइफ. यानी सिंप्लिसिटी ही जो है वो एक एक्सेप्टेबल वे ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ा है, यानी आप आसानी के साथ ज़िंदगी गुजार सकते हैं. अच्छा, फर्दर मज़ीद ये क्या बता रहे हैं, ही इज़ टेलिंग अस कि व्हेन वी माइग्रेटेड टू पाकिस्तान, ज़ाहिर सी बात है जब 1947 में व्हेन पाकिस्तान वाज बोर्न, तो उस वक्त जो है लोगों ने माइग्रेशन की थी. तो उसमें जो है ये जब पाकिस्तान की तरफ आए तो बहुत सारे लोग अपना सारा एसेट्स, अपनी सारी जायदाद, सारी प्रॉपर्टी, सारी वेल्थ को जो है वहाँ पर पाकिस्तान की वजह से जो है वो छोड़ के आ गए थे. एंड दे वर इन तो उस वक्त जो है बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल जो है वो क्राइसिस में थे लोग. तो ये लोग भी जो है वो बहुत सीरियस क्राइसिस में आ गए थे पैसे के लिहाज से. हाउएवर ही नेवर कंप्लेन, लेकिन उन्होंने कभी कंप्लेन नहीं की कि शिकायत नहीं की कि ये हो गया वो हो गया. एंड थ्रू आउट दिस टाइम, इसने टफ़ टाइम में भी, पूरे वक्त में भी, ही वॉज नेवर डिसऑनेस्ट. आपको पता है वो क्या करते थे, वो ड्राई फ्रूट कमीशन एजेंट थे बॉम्बे में, लेकिन यहाँ पर आके भी उन्होंने अपने काम में कभी भी ईमानदारी से काम लिया, कभी भी डिसऑनेस्ट नहीं हुए अपने बिज़नेस में. डिस्पाइट द फैक्ट दैट लाइफ इन पाकिस्तान वाज वेरी डिफ़िकल्ट एट दैट टाइम. इस वक्त पाकिस्तान में जो है, हालांकि उस बावजूद इसके कि वो डिसऑनेस्ट हो सकते थे या कुछ भी ऐसे कि टू अर्न द मनी बाय हुक और बाय क्रुक करके अर्न कर सकते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया. उन्होंने कोई नाजायज़ तरीके को इस्तेमाल नहीं किया, कोई फॉल्स वे की तरफ नहीं गए. और जो है हालांकि उस वक्त पाकिस्तान बहुत मुश्किल हालात में था. माई फादर वॉज अ ट्रूली ऑप्टिमिस्टिक पर्सन एंड always has a positive attitude. अच्छा, यहाँ पर एक वर्ड है, दिस इज़ वेरी अ गुड वर्ड फॉर यू, अ न्यू वर्ड फॉर यू, ऑप्टिमिस्टिक. ऑप्टिमिस्टिक का मतलब क्या होता है, अ पर्सन हु ऑलवेज एक्सपेक्ट गुड थिंग्स टू हैपन. यानी जो हमेशा ये सोचता रहता है कि अच्छी चीज़ होंगी, यानी वो कभी भी नेगेटिवली तो उसकी थिंकिंग नहीं होती, वो हमेशा ही थिंक्स पॉजिटिवली. और जो है इनका कैसा एटीट्यूड था, बहुत ही ऑप्टिमिस्टिक थी, इनकी सोच भी बड़ी पॉजिटिव थी और एटीट्यूड भी उनका क्या था, पॉजिटिव था. तो ही इज़ टेलिंग एक्चुअली जो ईदी हैं वो अपने फादर के बारे में कुछ वर्ड्स उन्होंने बड़े प्रेशियस वर्ड्स कहे हैं कि वो किस तरह के इंसान थे. और यही चीज़ जो है उन्होंने अपने जो है फादर से, अपनी फैमिली से, अपने जो है ग्रैंड पेरेंट्स से सीखी है कि किस तरह जो है वो लाइफ को, कंटेंट लाइफ कैसे गुजारी जाती है. सो मूव टुवर्ड्स द नेक्स्ट पैराग्राफ. इन पार्ट 1, अब्दुलसत्तार ईदी वॉज नोन अमंग हिज फ्रेंड्स एज रोटी. अच्छा, यहाँ पर आप इनकी एक
ان کی آپ چائلڈہڈ میموریز میں آپ سنیں کہ ان کو کیا کہتے تھے, ان کو جو ہے روٹی کہتے تھے ان کے فرینڈ نا, اینڈ کیا کس وجہ سے انہوں نے, ہی از ٹیلنگ دا ریزن کہ ایوری ٹائم مائی فادر کیم بیک ہوم فرام ون آف ہز ٹرپ, جب بھی آپ کو پتہ ہے ان کے فادر جو ہے وہ بزنس کی ڈیلنگس کی وجہ سے جو ہے وہ دوسرے شہروں میں فرام ون سٹی ٹو اندر سٹی موو کرتے تھے, فرام ون پلیس ٹو اندر پلیس, تو وہ جب بھی آتے تھے وین ایور ہی کیم بیک فرام ہز ٹرپ فرام ہز کیا کہتے ہیں اپنی سفر سے جب بھی آتے تھے, ہی شیو مائی ہیڈ, اب میرے جو ہے ان کے ہیڈ کو جو ہے وہ کیا کروا دیا کرتے تھے, شیفٹ کروا دیا کرتے تھے, ان کا جو ہے وہ شیو کروا دیا کرتے تھے, یعنی گنجا کروا دیا کرتے تھے. ونس وین آئی آسکڈ ہم وائی ہی ڈز اٹ, ہی ایکسپلینڈ اٹ, اٹ از سمپلی دا موسٹ افیکٹو وے ٹو کرب پرائڈ. اب یہاں پر انہوں نے جب ریزن پوچھا کہ کیوں کرتے ہیں آپ ایسے, تو انہوں نے کہا کہ یہ بہت ہی اچھا اور بہتر طریقہ ہے کرب, دس از اے نیو ورڈ فار یو. کرب مینز ہوتا ہے ٹو کنٹرول, ٹھیک ہے, کنٹرول کرنا, کسی چیز پہ اوور کم کرنا, گیٹ اوور کرنا. اب کس چیز پہ کو کنٹرول کرنا, پرائڈ مینز کیا ہے, غرور. تو یہ چاہتے تھے کہ ان میں کوئی غرور پیدا نہ ہو, اینڈ پریونٹ ایروگینس, اور جو ہے وہ ایروگینس کو جو ہے, جیسے ایروگینس بھی پراؤڈ کے سینس میں آتے ہیں, جو پراؤڈ بیہیویئر ہوتا ہے کہ انسان جو ہے اچھے کپڑے, اچھے بال, اچھی شکل کو پہ جو ہے وہ انسان جو ہے وہ پراؤڈ فیل کرتا ہے. تو وہ ان سب کو کنٹرول کرنے کے لیے, ان کی اس ہیبٹ کو کنٹرول کرنے کے لیے جو ہے وہ کیا کرتے تھے کہ ان کا ہر دفعہ جو ایوری ٹائم ہی شیوڈ ہز ہیڈ, ٹھیک ہے. اور ایروگنس کا مطلب میں نے آپ کو بتا دیا. پراؤڈ بیہیویئر کرب مینز ہوتا ہے ٹو کنٹرول, پرائڈزم فار دا غرور. اٹ میکس یو ورک بیٹر بیکاز اپیئرنس از اے ڈسٹریکشن. آپ لوگ کیا کہتے تھے, ان کا ریزن ایک اور مزید یہ بتا رہے ہیں کہ یہ آپ جو ہے نا, یہ آپ اس سے جو ہے وہ اچھے طریقے سے کام کریں گے, کیونکہ اپیئرنس جو ہے وہ آپ کو ہمیشہ ڈسٹریکٹ کرتی ہے, آپ کی توجہ کو جو ہے وہ کیا کرتی ہے, سم تھنگ دیٹ ٹیکس اوے یور اٹینشن, جو آپ کی توجہ کو ادھر ادھر کر دے. تو اس میں ایک اپیئرنس بھی بہت بڑی چیز ہے, ایک کاؤنٹیبل چیز ہے. وین یو ڈونٹ تھنک اباؤٹ دا وے یو لک, جب آپ سوچتے نہیں کہ آپ کیسے لگ رہے ہیں, تو آپ کے اندر جو ہے وہ عاجزی, آپ کے اندر جو ہے وہ ایک کہتے ہیں کہ آپ بہت ہی جو ہے وہ سنسیئر اور کانٹینٹ ہو جاتے ہیں, عاجزی پیدا ہو جاتی ہے, اور آپ سچائی کی طرف چلے جاتے ہیں, اپنی سچ بولنے لگتے ہیں. آئی تھنک اٹ واز دا بیسٹ لیسن آئی واز ایور ٹاٹ. یہ بھی بیسٹ لیسن ہے جو میں نے ہمیشہ جو ہے مجھے سکھایا گیا, جو میں نے ان سے سیکھا ہے. سو یہ آگے چلیے, یہاں پر ہیومینٹی کا مطلب کیا ہوتا ہے, کنسیڈرنگ ون سیلف ایز سم ون ویری اسمال, یعنی اپنے آپ کو جو ہے وہ بہت ہی حقیر سمجھنا. So you get the meaning of humility. Okay, however the person who apparently made Abdul Sattar Eidi the man he became was his mother. لیکن یہ تو ان کے فادر کی بات بہرحال, لیکن جو مینلی جو ہے جن کی پرسنالٹی پہ جو انفلوئنس ہے جس کا, وہ ان کی مدر ہی ہیں, ان کی امی ہیں. ایدی said of his mother that she was very gentle. کیسی تھی ان کی مدر؟ Now he is telling some of her qualities, کہ وہ بہت ہی جینٹل تھیں, کائنڈ تھیں, سینسٹیو تھیں, یعنی بہت ہی زیادہ حساس تھیں, اینڈ کوائٹ پرسن, یعنی بہت خاموش رہنے والی خاتون تھی. She guided Eidi in such a manner that he grew up to be a very kind and sensitive. اور ظاہر سی بات ہے, انہوں نے اپنی مدر سے یہی ایٹریبیوٹس, یہی کریکٹر ایٹریبیوٹس سیکھے, اور اسی کے ان کی پرسنالٹی کا وہ پارٹ بن گیا. اور وہ بھی کیسے تھے, وہ بھی بہت کائنڈ تھے اور سینسٹیو تھے. He was particularly caring where the old handicapped or mentally challenged people were concerned. اور وہ سب سے زیادہ کس لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ زیادہ کنیکٹڈ رہتے تھے, کن کے ساتھ بہت زیادہ ان کا رجحان رہتا تھا. وہ پرٹیکولرلی جب کسی اولڈ کو دیکھتے تھے, ان کی جب وہ کسی اولڈ کا, بوڑھے یا انسان کا خیال رکھتے تھے, ان کی کائنڈنیس اور زیادہ ایک اچھے ایکسٹینٹ پہ پہنچ جاتی تھی. ہینڈی کیپ جو معذور لوگ کا ان کے ساتھ بھی, اور مینٹلی چیلنج جو مینٹلی ریٹارڈ لوگ ہوتے ہیں, ذہنی معذور لوگ ہوتے ہیں, ان کے لیے بڑا سافٹ کارنر رکھتے تھے, ایک عام آدمی سے زیادہ. اف ایور ہی سو سم مین کڈس, جب بھی وہ کیسی ایسے ان بچوں کو دیکھتے تھے. مین کڈس کا مطلب یہاں پر تھوڑا ابیوزنگ ورڈ ہے, لیکن یہاں پر سیلفش کے سینس میں یوز ہوا ہے. ایسے لوگوں کو دیکھتے تھے, ایسے بچوں کو دیکھتے تھے, ہو از میکنگ فن آف دا مینٹلی چیلنج, جو مذاق اڑا رہے ہیں, ہو از موکنگ دا مینٹلی ریٹارڈیڈ پیپل, تو ہی وڈ اسٹاپ دیم, ان کو روکتے تھے. ہز مدر آلویز اپریشیٹڈ سچ ایکٹس بائی سے, اور ان کی مدر ان کو اس بات پہ بڑا اپریشیٹ کرتی تھی, بہت اچھے گڈ ورڈ سے ان کو جو ہے وہ موٹیویٹ کرتی تھی کہ یو ہیو گیون اے وائس ٹو دوز, آپ نے ان لوگوں کو جو ہے وہ اپنی آواز دی ہے جن کے ہو ڈو ناٹ ہیو اٹ, جن کے پاس نہیں ہے, جو نہیں بول سکتے اپنے اگینسٹ, جو اپنے خلاف بولنے والوں کو
نہیں روک سکتے. دیز پیپل آر ایز انوسینٹ ایز بیبی. یہ جو اولڈ ہوتے ہیں, یہ ہینڈی کیپ ہوتے ہیں, یہ مینٹلی چیلنج پیپل ہوتے ہیں, وہ کیسے ہوتے ہیں؟ بہت انوسینٹ ہوتے ہیں, کیونکہ وہ کسی نہ کسی طرح بلیسڈ نہیں ہوتے, وہ ہماری طرح بلیسڈ نہیں ہوتے, ان کے پاس کوئی نہ کسی چیز کی کمی ہوتی ہے. سو دے آر ویری انوسینٹ ایز بیبیز. بیبیز کی طرح ہوتے ہیں. دے نو نتھنگ آف دا ورلڈ. ان کو دنیا کے بارے میں بھی کچھ نہیں پتہ ہوتا. اینڈ یٹ دے ہیو ٹو لیو ایز اڈلٹ. لیکن ان کو بڑوئی کی طرح رہنا پڑتا ہے ایز دے آر گروئنگ ڈے بائی ڈے. تو یہ کچھ یہاں تک ہم اپنا وی فنشڈ آر ریڈنگ along with that explanation. ہم نے ریڈنگ بھی کر لی, ایکسپلین بھی کر دیا. بہت سارے ورڈز ہیں, اس میں بہت نیو ورڈز ہیں that needs attention, that needs to be learned. آپ کے لیے ایک نیو vocabulary بھی ہے, تو try to use it in your sentences. And inshallah ta'ala we will meet you in the next class. Till then, stay home, stay safe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.